तहरीक इंसाफ को गैर मुल्की फंडिंग स्क्रूटनी कमेटी रिपोर्ट के अहम निकात सामने आ गए। रिपोर्ट के मुताबिक ऑडिट फर्म की कैश रसीदें बैंक अकाउंट से मुताबिकत नहीं रखती। साल 2009 से 13 तक आमदन और अखराजात में मुताबिकत नहीं है। पीटीआई ने साल 2008 और 9 में खाते जाहिर नहीं किए। साल 2008 से 2009 के दौरान 65 में से कितने अकाउंट जाहिर किए, ये भी आपको बताते हैं कि सिर्फ 12 अकाउंट जाहिर किए गए। तहरीक इंसाफ की जानिब से 53 अकाउंट छुपाए गए। साल 2012 और 13 की रिपोर्ट पर कोई तारीख दर्ज नहीं है। ऑडिट रिपोर्ट पर तारीख ना होना अकाउंटिंग मयार के खिलाफ है। पीटीआई ने 53 बैंक अकाउंट्स जबकि 31 करोड़ की रकम भी छुपाई है। रिपोर्ट के मुताबिक पीटीआई ने 77 में से सिर्फ 12 अकाउंट जाहिर किए हैं। तहरीक इंसाफ को गैर मुल्की फंडिंग के स्क्रूटनी कमेटी रिपोर्ट के अहम निकात सामने आ गए। सीनियर तज्ज़ियेकार सिद्द काजी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं, क्या राय रखते हैं। सिद्द काजी साहब, आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अब जमात है वो मुश्किल आ गई है, उसके लिए मुश्किल वक्त आ चुका है? देखें, रिपोर्ट आई है, जिस रिपोर्ट को जो है फिर किसी जुडिशियल फोरम पे ये एज एन एविडेंस जाएगी, इस पे जिरा होगी। अगर कोई गलत इसमें हुआ है, कमिट हुआ है, तो यकीनन वो मुश्किल में होंगे। और दूसरी बात ये है कि ये बिल्कुल एक होना चाहिए, इसका आगाज हो चुका है। ये हमें जो एक शफाफियत है अपनी इलेक्शन फंडिंग में और इलेक्टरल प्रोसेस में, हमारा सबसे बड़ा जो मसला है वो ये है कि जो फंडिंग, इसके अलावा भी जो फंडिंग पॉलिटिकल पार्टीज को होती हैं, वहीं से वेस्टेड इंटरेस्ट जो है वो अंदर दाखिल हो जाता है। और फिर मैंडेट जो है, बाद मैंडेट मिल भी जाते हैं और फिर मैंडेट जो है वो एक खास और छोटे से तबके के मफाद में काम करते हैं। तो मेरे ख्याल में इस रिपोर्ट की स्क्रूटनी जो इसकी विरासती देखी जाए, इसको लीगल फोरम पे डिस्कस किया जाए और उसको दूध और पानी का पानी किया जाए। और जो आपका सवाल है, अगर इसमें कोई हेरा फेरी या गलती जो कुछ भी हुआ है या कोई इलीगैलिटी कमिट हुई है, तो मेरे ख्याल में पीटीआई मुश्किल में आ जाएगी। तो इसके लिए पीटीआई के पास क्या ऑप्शन होगी जब ये स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट आ जाती है? तो कैसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर इसको लीगल तरीके से इस मामले को कैसे लेके आगे बढ़ सकती है? देखिए, इसमें मेरी 2-3 दफा प्रोग्राम में बात हुई है। ये बात तो आपको कोई लॉ एक्सपर्ट ही बता सकता है, लेकिन फिर ये है कि फिर शायद आपके पास ये है, पार्टी के नाम बदलने की बात हुई थी। तो मुझे जिस तरह याद पड़ता है, जो कुंवर साहब सेक्रेटरी हैं साहब, उनसे हमारी बात हुई थी, इसी इशू पे हमने बात की थी। मगर सजा भी हो सकती है, पार्टी इस नाम से मुमकिन है वो फिर सियासत ना कर सके। तो ये एक पेंडोरा बॉक्स खुल जाएगा और ये मुश्किल होगी। और मुझे यूं लगता है कि ये पेंडोरा बॉक्स अगर इस तरह से खुलता है तो फिर पार्टी कोई भी नहीं बचेगी। क्योंकि यहाँ पर तो ऐसी खबरें, मैं नाम नहीं लेना चाहता पार्टियों का, कि जो पार्टी फंड के नाम पे बराह रास्त पैसे लिए जाते रहे हैं। बल्कि मेरे जो को होस्ट हैं आरिफ हमीद भट्टी साहब की स्टोरी थी, हमारे प्रोग्राम पे उन्होंने की थी कि पार्टी फंड के नाम पर बराह रास्त पैसे लिए गए और फिर जाहिर है वो पैसे कहीं ना कहीं से तो निकले और उसके बाद उनकी खबरें भी आई और कुछ केसेस भी चल रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अगर ये स्क्रूटनी हो जाए, और ये अब अच्छा हुआ कि हुकूमती पार्टी से शुरू हुआ है, आप इसके बाद इसको आगे तक लेके जाएं और अगर हो सके तो इस मुल्क की पॉलिटिकल पार्टीज में से जो डर्टी फाइनेंस है या जो इलीगल मनी है उसका खात्मा हो जाए, तो शायद इसकी सियासत का कोई मुस्तकबिल बन सके। जी काजी साहब साथ ही रहिएगा। आरिफ हमीद भट्टी साहब सीनियर तज्जियाकार, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया भट्टी साहब आपके वक्त का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आज जब रिपोर्ट सामने आई तो उससे लगता है कि कहीं से भी जो इंसाफ है वो नहीं किया गया इस पार्टी की जानिब से। जो भी इसको फंड्स मिले, रिपोर्ट सामने आई है, इसके बाद पीटीआई कहां पे स्टैंड करती है, आप क्या कमेंट देंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, खसूसन पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तब्दीली का नारा लगाया था और करप्शन के खात्मे का। आज जो इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी ने रिपोर्ट जारी किया, उसके मुताबिक तो लगता है इनकी मुश्किलात ना खत्म होने वाली शुरू हो गई है। एक आप पार्टी जो कहती है कि हम शफाफ है और वो 12 उसके अकाउंट और 53 अकाउंट ही जाहिर नहीं किए हो, करोड़ों रुपया छुपाया गया हो, मेरा तो ख्याल है ये क्रिमिनल केस बनेगा और इस पार्टी के लिए सख्त मुश्किलात होंगी। अभी तक स्क्रूटनी कमेटी है, इस पर मेरा ख्याल है इलेक्शन कमीशन हेयरिंग करेगा, पीटीआई के वकील भी जाएंगे और दूसरे वकला भी जाएंगे। लेकिन जिस किस्म की ये रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक बादियों नजर में मेरा ख्याल है पीटीआई बहुत ज्यादा मुश्किलात में आ गई और इनका सियासत इस नाम से करना आगे खासा मुश्किल होगा, क्योंकि इसे आगे ही कोई तकरीबन 5-6 साल डिले किया गया। ठीक है। और भट्टी साहब, अभी सिद्द काजी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो जिक्र कर रहे थे कि प्रोग्राम खबर है हमें, आप ही की ये स्टोरी थी, पार्टी फंड के नाम पर बराह रास्त जो मुख्तलिफ जमातें हैं उनकी जानिब से फंड लिए गए
वो फंड जो हैं वो छुपाए गए हैं। तो ये जो नया पिंडोरा बॉक्स खुल रहा है, इस पे काजी साहब यही कह रहे हैं कि कोई जमात नहीं बचेगी। देखिए, पार्टी फंड पे तो लोग करोड़ों रुपए ले जाते हैं और लंदन ले जाते हैं, मैं जानता हूँ, वो तो नाम ही नहीं आते, वो तो किसी रिटर्न में नहीं आते। लेकिन ये रिपोर्ट जो इलेक्शन कमीशन ने किया है, आर्डन फर्म की कैश रसीदें बैंक अकाउंट से मुताबिकत ही नहीं रखती। पीटीआई ने 2013 के अखराजात की आमदन मुताबिकत ही नहीं रखती। तो ये रिपोर्ट तो मेरा ख्याल है क्रिमिनल ऑफेंस बन जाएगा और ये मुकदमा बन जाएगा मेरी नजर में। जो काजी साहब फरमा रहे हैं ये ठीक है, लाहौर में एक सियासी जमात है पिछले 70 साल से, वो तो 5 करोड़ फंड लेती है और रसीद भी नहीं देती और उसके कोई डॉक्यूमेंट भी नहीं होते 5 करोड़। तो ये जो, लेकिन आप पहले बड़ा डिले किया, ये दरअसल पीटीआई के ही रहनुमा थे बाबर अकबर साहब गालबन, उन्होंने किया, जो इमरान खान साहब के करीब तीन रहे थे दौर में। इमरान खान साहब उन्हें कहते थे कि आप मेरी जगह लेंगे, तो पहले तो वो शोर मचाते थे। अब ये इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटिंग कमेटी की रिपोर्ट आ गई है, इसके बाद मेरा ख्याल है अखलाकी तौर पर तो इनके पास कोई पहलू नहीं रहा। अब कानूनी डिले कर सकते हैं वो, तो मुल्क में मुजरम भी लंदन बैठे होते हैं तो उनके लोग, उनकी पार्टी डिफेंड कर रही होती है। मेरा ख्याल है पीटीआई के लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात होगी, खासकर शफाफियत का नारा नहीं लगा सकेंगे। कता कलामी के लिए माजरत। अब पीटीआई इस केस को लीगली किस तरह से आगे लेकर चल सकती है, खुद को किस तरह से डिफेंड कर सकती है? देखिए, सिर्फ मेरा ख्याल है वकला आईनी और तकनीकी हिलो हुज्जत से बचेंगे। इस रिपोर्ट में बादी नजर में जितनी पढ़ी गई है मैंने देखी है, इसमें तो उनकी गुंजाइश ही नहीं। हाँ, कानून का एक तरीका है, उधर से आज इन्होंने 15 दिन ले लिए, अगर ये सच्चे होते तो कहते हैं नहीं जी सुबह से हेयरिंग करे, हमने एक पेन भी इधर उधर नहीं की। तो कानूनी वकला से मान ला जाते हैं, वो 2-2, 3-3 साल खींच लेते हैं। ऑलरेडी ये बहुत डिले हो चुका है। अगर पीटीआई का दामद साहब है तो अखलाकियत का तकादा है कि ये खुद के रोजाना हेयरिंग करें, हमने कोई गड़बड़ नहीं की। इससे ऐसा लगता है कि पीटीआई भागेगी, क्योंकि जो मौजूदा सूरत हाल है ऐसे में तफसीली रिपोर्ट आना, कुछ लोग पहले कह रहे थे ये 2-3 माह बाद खतरनाक हो सकते हैं, तो मुझे लगता है ये पहला कदम हो सकता है। ठीक है, और बट साहब पहला कदम है, लेकिन इसके साथ साथ तहरीक साहब की जानिब से एक सदा भी की गई है, एक गुजारिश की गई है कि इस रिपोर्ट को पब्लिक ना किया जाए। इसकी क्या वजह आप समझते हैं कि ये हम कह सकते हैं कि अब शायद ये खौफजदा हो चुकी है और उन्हें इस बात का डर है कि अगर ये पब्लिक हो जाए तो इनकी जो मकबूलियत है वो मजीद गिर सकती है? देखिए, इमरान खान साहब का डे से 22 साल से हर चीज ओपन होनी चाहिए। मैं उनके कहते थे कि मैं अपनी आवाम से सच नहीं बोलूंगा, तो मैं जो हैरान हूँ कि एक रिपोर्ट जो 6 साल बाद आई है उसे खुफिया क्यों रखा रहे हैं। दाल नहीं काली, मुझे लग रहा है दाल में कुछ नहीं काला, दाल ही पूरी काली है। इससे तो बादी नजर में ऐसे लग रहा है कि जिस रिपोर्ट को खुफिया करना चाहते थे ये रिपोर्ट इनके खिलाफ है और ये समझते हैं कानूनी तौर पर इससे पीटीआई कमजोर होगी। अदरवाइज रिपोर्ट को खुफिया रखने की दरखास्त थी, मुझे बननीति पर मुबैना तौर पर मुबनी लगती है। ये होनी नहीं चाहिए। अगर सच्चे हैं तो रिपोर्ट का सामना करें, डेली हेयरिंग करें। मेरा ख्याल है वक्त शुरू हो गया है। ठीक है, और अभी काजी साहब कह रहे थे, इसके बाद काजी साहब की जानिब में बढ़ेंगे। बड़े साहब आप ये भी कमेंट कर दीजिएगा कि इदारों के हवाले से तहरीक इंसाफ के ऊपर हमेशा से कहा जाता है कि इदारों को साथ मिला के तहरीक इंसाफ चलती है, लेकिन ये हुकूमत की जानिब से अमल शुरू किया गया है और इदारों की आज़ादी के हवाले से इस पर बातचीत की जा रही है। तो ये एक अच्छा इकदाम है कि हुकूमत में रहते हुए इसके खिलाफ ही स्क्रूटनी कमेटी ने जो रिपोर्ट है वो जारी कर दी है। नहीं, ये 6 साल इसको छुपाया गया, ऐसे नहीं है। याद होगा आपको कि नवाज शरीफ वजीर आजम थे, उनके खिलाफ जेआईटी बनी और उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने नहल किया। अच्छी बात है, अदारे जब तक इंडिपेंडेंट ना होंगे सियासी गंद या सहाफती गंद साफ नहीं हो सकता। अभी मैं एक वीडियो देख रहा था जिसपे नाउज बिल्ला सहाफियों को जो लफ्ज मरियम नवाज और परवेज रशीद ने कहे, मुझे शर्म आने लग पड़ी। ये लीडर कैसे हैं? ये सहाफियों को अपने पता नहीं पटा डलवाना चाहते हैं। अनबिलीवेबल सूरत हाल होती जा रही है इस मुल्क में। मेरा ख्याल है ये जो पीटीआई का फॉरेन फंडिंग केस है, इनके लिए मेरा ख्याल है बहुत ज्यादा, इनकी सोच से ज्यादा मुश्किलात होगी। ठीक है सैयद काजी साहब, आपकी जानिब बढ़ते हैं और आप बताइएगा कि पहले तो ये कमेंट कर दीजिएगा कि जो रिपोर्ट को पब्लिक ना करने की इस्तदा की गई है इस पर आप क्या कमेंट करते हैं, और उसके बाद जो दीगर नून लीग और पीपल्स पार्टी के हवाले से आज फारूक हबीब साहब ने कहा उस पर भी आपका कमेंट लूंगा, लेकिन इसके हवाले से बताइएगा पब्लिक ना करने के हवाले से क्या इसमें हिकमत हो सकती है? इनकी खौफजदा है? कोई हिकमत नहीं है, इसको हम कंडेम करते हैं। बाज़ औक़ात हमें कहा जाता है जी कि जब इवन अदालतों में कह दिया जाता है जी कि इस फैसले पे आप बात नहीं कर सकते। अगर आपको एतमाद है, पीटीआई को एतमाद है कि जनाब ये इन्होंने कोई रॉन्ग डूइंग नहीं की,
تو ظاہر ہے یہ ابھی جوڈیشل انڈائٹمنٹ نہیں آئی, یہ انکوائری رپورٹ آئی ہے. اور بڑی صاحب ٹھیک کہتے ہیں کہ یہ کسی جوڈیشل فورم پہ جا کے اس کا فیصلہ ہوگا. فی الحال بازی النظر میں لگتا ہے کہ انہوں نے کچھ چھپایا ہے, اور یہ بات اور مزید ڈاؤٹ فل کر دیتی ہے جب یہ کہتے ہیں کہ جناب اس کو آپ پبلک نہ کریں. کیوں نہ پبلک کریں, ہر چیز پبلک ہونی چاہیے. ایون جو ہمارے جوڈیشل ڈیسیژنز ہیں ہائی لیول پہ, بغیر ججز جو آنریبل ججز ہیں ان کی جو قانون کے مطابق ان کی ذات کو ڈسکس کیے بغیر, ایز لانگ ایز دے آر ان دی آفس, ہم اب ان کے فیصلوں پر بھی بات کرنے کی اجازت ہونی چاہیے. یہ اور اسی طریقے سے یہ رپورٹ کیوں کہا جا رہا ہے کہ جناب اس کو آپ پبلک نہ کریں, اس کو پبلک کریں. انٹرنل دیکھ خان صاحب ہمیں بتائیں کیا ان کے علم میں تھا, ان کے نیچے کسی باڈی نے یہ سب کچھ کیا ہے, یہ پیسے کدھر گئے ہیں, اس کی آڈٹ رپورٹ ہے. یہ اگر آپ نے ڈکلیئر نہیں کیے تو کیا خرچ غلط ہوئے ہیں, کسی نے ذاتی طور پر کھائے, تو یہ دے شوڈ کم کلیئر آن دیٹ, بجائے اس کے اس کو چھپایا جائے. جی اسد عمر کی جانب سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ساتھ جو باقی تینوں جماعتیں ہیں ان کی بھی جو سیکورٹی کمیٹیوں کی رپورٹ ہے وہ بھی سامنے لائی جائیں. کیا لگتا ہے ان کی نظر میں کہ باقی پارٹیز کو بھی اس رپورٹ سے ان کی رپورٹ سے اتنا ہی نقصان ہوگا جتنی پی ٹی آئی کو پہنچا ہے؟ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ رپورٹ کیسے آتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ اس وقت پہلے ہی جو آپ نے الیکشن کمیشن کو سیاسی پارٹیوں نے خود مل کر کنٹروورشل بنا دیا ہے, اور خود انہوں نے پی ٹی آئی نے تو اس کو اپنا مزید دشمن بنا لیا, اس کو اپنا کہہ کے بھی کر دیا ہے. اس کو اس طریقے سے ہم جانتے ہیں جو اپائنٹمنٹس ہوئی ہیں ان کے رشتہ داریاں بھی جو ہے وہ ٹی وی پر ڈسکس ہو چکی ہیں. تو اور ابھی جو بھٹی صاحب نے ذکر کیا, میں ایک دیکھیں نا, بھٹی صاحب نے بڑی اہم ابھی بات کی ہے کہ یہ جو لفظ اب استعمال کیے گئے صحافیوں کے خلاف, اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف صحافتی نہیں, ہر پاکستان کے ادارے میں انہیں اپنے بندے چاہیے. یہ جو معمولی سی ویڈیو اگر تو یہ صحیح ہے, اس کی اگر فورینزک آ جاتی ہے یا وہ پہلے کی طرح تسلیم کر دیتی ہے, تو آپ کا کیا مطلب ہے کہ صرف صحافت میں یہ لوگوں کو جو ہے وہ کمپرومائز کرواتے ہیں؟ نہیں, آج کے اس پولیٹیکل سسٹم میں جتنے ادارے ہیں اس میں وہاں ہر آدمی کے سامنے جو ہے اس کو کمپرومائز کے میں کھل کے کتنی بات کروں کہ اسے خریدنے اور بیچنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو میرے خیال میں ایک اچھی بات یہ ہوئی ہے, میں عمران خان کی جو کرتا ہے, ملک صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ سارا کام کھل کے سامنے آ گیا ہے. جو گند پہلے سطح کے نیچے ہوتا تھا اور ہمیں پتہ نہیں ہوتا تھا, وہ اب گلیوں میں اچھل رہا ہے اس پرانی عہد میں. اچھی بات ہے, یہ اچھلے گا تو اس کی صفائی کے راستے بھی نکلیں گے. جی سر, اس میں قاضی صاحب اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اور جو طریقے صاحب کی حکومت ہے اس کا کوئی کردار ہے؟ کیونکہ اگر ہم بات کریں جو مینز آف کمیونیکیشن ہے وہ اس حد تک بڑھ چکے ہیں کہ سچ کو ایک حد سے زیادہ چھپایا نہیں جا سکتا. بھٹی صاحب نے بھی کہا کہ 6 سال سے زائد کا وقت لگا ہے, جو سکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ اب سامنے آ رہی ہے, ایک عرصے تک اس کو دبایا گیا, اب مزید اس کو روکا جانا, اس کو چھپایا جانا ممکن نہیں رہا تھا حکومت کے لیے. کیا ایسا کچھ ہو سکتا ہے, آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, میں I don't want to be given to the conspiracy theories. یہاں پہ جو ہے سچ تب ہی نکلتا ہے جب کسی سچ کو باہر نکالنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے طاقتور لوگوں کو. ورنہ دیکھیں نا, سچ تو بڑے ہیں, کون سا سچ نہیں ہے جو ہم سے چھپایا نہیں گیا؟ مجھے بتائیں, یا مارشل لا میں, ایون پولیٹیکل گورنمنٹس میں سچ نکال یہ سلسلہ بھی, سلیکٹو سچ نکالنے کا سلسلہ بھی ختم ہونا چاہیے. یہ جو سلیکٹو سچ نکلتا ہے نا, تو خاص مقاصد کے لیے کچھ سچ چھپا دیے جاتے ہیں. خود سیاستدان چودھری شجاعت حسین صاحب آج کل علی اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, وہ نیب کو کہا کرتے تھے یہ ایک لانڈری ہے جہاں پہ دھویا جاتا ہے, اور یہ شروع میں لانڈری تھی اور ابھی بھی پتہ نہیں لانڈری ہے یا نہیں, کیا کر رہی ہے. تو میرا مطلب یہ ہے کہ یہ سچ اب آج کے پرانی عہد میں یوں سمجھ لیں کہ آج کی جو حکمران اشرافیہ ہے, میں محاورے کی زبان میں کہوں تو وہ اپنے گندے کپڑے سڑک پر دھونے پر مجبور ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے عوام کو سارے قاضی صاحب یہیں سے کنٹینیو کروں گا. اب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا سینئر صحافی اور اینکر پرسن ارشد شریف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ اس رپورٹ پر ان کی کیا ٹیک ہے. ارشد صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سر, جو اسکروٹنی کمیٹی کے اہم نکات سامنے آئے ہیں, اس سے تو یہ بظاہر یہ محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اب وہ مشکلات میں گھر چکی ہے. کہ اس میں جو پروسیس اس حوالے سے فالو ہوتا ہے, کسی بھی سیاسی جماعت اور جو قانون اس حوالے سے یہ ایکشن اس پہ وفاقی حکومت نے بھیجنا ہوتا ہے, پھر سپریم کورٹ تک کی معاملہ جاتا ہے. تو ابھی اس میں کافی سارے سٹیجز ہیں, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان وفاقی حکومت کو باضابطہ طور پہ جو چیز اس حوالے سے لکھ کے بھیجے گا, اس کے بعد وفاقی حکومت جو کہ خود پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, قانون کے مطابق انہوں نے پروسیڈ کرنا ہے. تو ہمارے جو قوانین اس حوالے سے بنے ہوئے, جو قاضی صاحب بھی بات کر رہے تھے اشرافیہ کی, وہ قوانین بھی اس طرح کے ہیں
کہ جہاں پہ آپ کو ایک راستہ نظر آتا ہے تو وہیں اس راستے میں آپ کو بلاکیڈ بھی باقاعدہ طور پہ نظر آ جاتا ہے. یہی رپورٹ اگر نون لیگ کے دور میں آ گئی ہوتی اور نون لیگ اس پہ ایکشن لینا چاہتی اپنے اوپوننٹ کے خلاف تو وہ یقیناً اس پہ ایکشن لے سکتی تھی. اب کیا پاکستان تحریک انصاف اپنے ہی خلاف اپنی اس رپورٹ پہ الیکشن کمیشن کے ایکشن لے گی؟ آپ کو یاد ہوگا یوسف رضا گیلانی صاحب جب وزیر اعظم تھے تو معاملہ ایک سپریم کورٹ تک گیا تھا. اس کی ڈائریکشن تھی کہ سوئس اتھارٹیز کو خط لکھا جائے. انہوں نے اسے ڈیفائی کیا تھا. اس کے بعد راجہ پرویز اشرف صاحب آئے تھے اور وہ لیٹر جس طرح سے پھر گیا وہ آج تک سوئس حکام سے وہ کیس نہ ریوائیو ہو سکا نہ وہ آگے چلا. تو ابھی کافی سارے مراحل ہیں اس میں، لیکن جو رپورٹس آئی ہیں اس میں جو پبلک پرسپشن ہے پاکستان تحریک انصاف کی اسے ایک شدید دھچکا لگے گا اور اس حوالے سے کافی ساری صفائیاں دینی پڑے گی. جی بٹ صاحب. ارشد صاحب، آپ نے تو ساری عمر انویسٹیگیٹو سٹوری کی ہے اور آپ کا ایک بڑا کریڈٹ ہے، تو یہ بڑا دعویٰ کرتے تھے کہ صاف چلی شفاف چلی. کیا عمران خان کے اس موقف کو تھوڑا سا دھچکا نہیں لگے گا؟ اتنی بڑی کرپشن واضح سامنے آ رہی ہے، 53 اکاؤنٹ ہی نہیں بتائے گئے جو جن سے آئے ہیں کروڑوں روپے. ڈو یو تھنک کہ یہ سیاسی فیور ہوگی عمران خان صاحب کی؟ جی عارف حمید بھٹی صاحب، یہ 53 اکاؤنٹ جو ڈکلیئر نہیں ہوئے یقیناً اس حوالے سے بہت سارے سوالات آئیں گے. اور اگر جب تفصیلی رپورٹ آتی ہے اور اس میں اگر آپ کو کہیں یہ فگر نظر آئے کہ جناب 20 کروڑ روپے تو ایک ایسے ساتھی آف شور کمپنی سے آئے جو کہ نون لیگ کو بھی فنڈنگ کرتے رہے، پھر مزید آپ کو فنڈنگ سورسز پہ جب آپ ڈیٹیل میں جائیں گے تو کچھ عرصے بعد آپ کو لگے گا کہ پورا نظام چاہے گا کہ جناب اس میں مٹی ڈالی جائے. ایک ایک اکاؤنٹ جب کھلنا شروع ہوگا تو کچھ ایسے فنڈز بھی آپ کو نظر آئیں گے جو کہ وہاں سے آنے نہیں چاہیے تھے. اور آپ کو یاد تو ہوگا اصغر خان مارشل اصغر خان صاحب والا کیس، تو اس طرح کے بھی کچھ معاملات ان تمام رپورٹس میں جب سامنے آئیں گی، تفصیلات سامنے آئیں گی اور تحقیقات کی جائیں تو کچھ آپ کو اصغر خان کیس میں جس طرح چیزیں سامنے آئی تھی وہ والی چھاپ بھی شاید نظر آ جائے، جس کے لیے پورے نظام کو کافی سارے جوابات دینے پڑے. جی اور ارشد صاحب یہ بھی کہے گا جی بٹی صاحب، گول کو گول کر دیا گیا ہے، اسامہ بن لادن والوں نے پیسے لیے وہ گول کر دیا گیا، یہ رپورٹ بھی گول ہو جائے گی. ڈو یو تھنک؟ دیکھیں اس پہ عارف محمد بٹی صاحب آپ مجھ سے بہتر اقتدار کے ایوانوں میں جو کھیل کھیلے جاتے ہیں اور کس طرح سے بارگیننگ ہوتی ہے، تو ابھی تو وفاقی حکومت خود بیٹھی ہے جس نے الیکشن اس پہ ریکمینڈ کرنا ہے. تو اس پہ اگر آپ فاروق حبیب صاحب جو اسٹیٹ منسٹر فار انفارمیشن ہے ان کے جو بیانات ہیں اس سے تو بڑا واضح ہے کہ یہ کیس اس طرح سے بھی اس پیج سے فی الحال پروسیڈ نہیں کرے گا. لیکن آئندہ یہ والی رپورٹ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی اور بھی اگر حکومت ہوتی یا ہوگی تو یہ کافی ساری مشکلات نہ صرف تحریک انصاف بلکہ چیئرمین عمران خان صاحب کے لیے بھی کریٹ کر سکتا ہے، کیونکہ فائنل جو سگنیچر ہوتے ہیں وہ پارٹی چیئرمین کے ان ساری رپورٹس پہ سگنیچر عمران خان صاحب کے ہیں. جی ٹھیک ہے سینئر صحافی ارشد شریف صاحب، عارف محمد بٹی صاحب اور سید قاضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں شخصیات کا بہت شکریہ.